नवाज शरीफ को लंदन से वापस लाने के लिए कार्रवाई शुरू। वफाकी हुकूमत ने बरतानवी हुकूमत को खत इरसाल कर दिया। वजारत खारजा ने खत में लिखा, नवाज शरीफ सजा याफ्ता मुजरिम हैं, जमानत की मुद्दत खत्म हो चुकी, उन्हें पाकिस्तान वापस भेजा जाए ताकि अपनी सजा मुकम्मल कर सकें। वजारत खारजा ने खत पंजाब हुकूमत की सिफारिश पर लिखा। शहबाज शरीफ की बरतानवी हुकूमत को खत लिखने की हुकूमती इकदाम की मजम्मत। कहा, नवाज शरीफ को हाई कोर्ट ने 8 हफ्ते की जमानत दी, तौसी के लिए हुकूमत से रुजू करने का कहा गया। फैसले में लिखा, हुकूमत की किसी इकदाम पर फिर अदालत जा सकते हैं, अदालत से रुजू का हक इस्तेमाल करेंगे। शाहिद खाकान ने कहा, हुकूमत नवाज शरीफ के पीछे पड़ी है, 100 खत भी लिख ले फर्क नहीं पड़ता। बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान शख्सियात की हवालगी का कोई कानून मौजूद नहीं। बैरिस्टर अमजद मलिक की 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहते हैं, PTI हुकूमत ने बरतानिया को खत लिखकर पाकिस्तान की जग हसाई की। हुकूमत के खत पर ओवरसीज पाकिस्तानियों का मिला जुला रद्द अमल। कहते हैं, नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी बेहतरीन इकदाम है और नई मिसाल कायम करेगा। PTI हुकूमत ने मुल्की मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए खत लिखा। कुछ पाकिस्तानियों की राय। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल और साबिक चेयरमैन सेनेट सैयद नैयर हुसैन बर्मिंघम पहुंच गए। जियालों ने बालेहाना इस्तकबाल किया। कहते हैं, चोर चोर का शोर मचाने वाले ना तजर्बाकार बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। मीडिया से गुफ्तगू। आग लगाकर पूरी दुनिया का मन दांव पर लगा दिया। नॉटिंघम में ओवरसीज पाकिस्तानियों का शदीद रद्द अमल। भारत में मुसलमानों पर मोदी सरकार के मुजालिम के खिलाफ अमरीकी रियासत वर्जीनिया में गोलमेज कॉन्फ्रेंस। साबिक वफाकी वजीर जे सालिक, साजिद तारक, डॉक्टर गुलाम नबी फाई और अमरीका भर से मुस्लिम तंजीमों के नुमाइंदे शरीक हुए। भारत की मुस्लिम कुश पॉलिसीज को रोकने के लिए आलमी बरादरी से किरदार अदा करने का मुतालबा। ग्लासगो में स्कॉटिश एशियन फॉर इंडिपेंडेंट के ज़ेरे एहतमाम 9 मुंतखब अरकान पार्लियामेंट के एजाज़ में तकरीब। फर्स्ट मिनिस्टर निकोला स्टर्जन, MP केथ ब्राउन, हमजा यूसुफ और दीगर अरकान की खुसूसी शिरकत। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम की सख्त मज़म्मत करते हैं। फर्स्ट मिनिस्टर ने कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की हिमायत कर दी। जामिया अलविया बोल्टन में मौलाना साबिर अली साबिर की सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से किताब की तकरीब रोनुमाई। बरतानिया भर से उलमाए कराम और कम्युनिटी अरकान की शिरकत। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में मकतबा दारुल सलाम की जानिब से मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन के एजाज़ में तकरीब। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की भरपूर शिरकत। मुअज्जिन रसूल डॉक्टर अयाद अहमद कहते हैं, कामयाब ज़िंदगी के लिए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वा हुस्ना के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना ज़रूरी है। लंदन में पाकिस्तान अचीवमेंट अवार्ड इंटरनेशनल की सालाना शानदार तकरीब। साबिक वफाकी वजीर आबिद शेर अली की खुसूसी शिरकत। पाकिस्तानी कम्युनिटी की सियासी, समाजी, सहाफ़ती शख्सियात भी शरीक हुई। 92 न्यूज़ के लिए शानदार सहाफ़ती और कम्युनिटी खिदमात और बेहतरीन कवरेज का अवार्ड। फ़ज़ा मिली नगमों से गूंजती रही। और अमरीकी गुलकारा टेलर स्विफ्ट की मकबूलियत का ग्राफ आसमान को छूने लगा। दुनिया मौसीकी के कई एजाज़ात समेटने वाले टेलर स्विफ्ट 2019 में सबसे ज्यादा मकबूल तरीन गुलकारा रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने इलाज की गर्ज से लंदन जाने वाले नवाज शरीफ को डिपोर्ट कराने के लिए बरतानवी हुकूमत को खत लिख दिया है। पंजाब हुकूमत ने विफाक से सिफारिश की थी कि नवाज शरीफ लंदन में इलाज नहीं करा रहे, लिहाजा उन्हें वापस बुलाने के लिए बरतानवी हुकूमत से राबिता किया जाए। बरतानिया को लिखे गए खत में वफाकी हुकूमत ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नवाज शरीफ सजा याफ्ता मुजरिम हैं, उन्हें वापस भेजा जाए ताकि वो अपनी सजा मुकम्मल करें। खत लिखे जाने की तस्दीक करते हुए वज़ीर आज़म की मावन खुसूसी फिरदौस आशिकवान ने कहा कि खत जारी होते ही लंदन से चीखो पुकार सुनाई दी है। चीखो पुकार से जाहिर होता है वो लंबे अरसे के लिए गए थे।
नवाज शरीफ सजा याफ्ता मुजरिम, हमारे हवाले किया जाए। वफाकी हुकूमत ने बरतानिया को खत लिखकर कहा इलाज के लिए लंदन में मौजूद मुस्लिम लीग नून के कायद को डिपोर्ट किया जाए। पंजाब हुकूमत की सिफारिश पर वजारत खारजा के जरिए बरतानवी हुकूमत को खत लिखा गया है। खत के मतन में कहा गया है कि नवाज शरीफ सजा याफ्ता मुजरिम हैं, उन्हें वापस भेजा जाए ताकि वो अपनी सजा मुकम्मल करें। वजीर आजम की मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने तस्दीक करते हुए बताया, रिलीफ देने वाले डॉक्टर्स के बोर्ड की सिफारिश पर ही खत लिखा गया है। कैदी मरीज परदेश से देश तशरीफ ले आए। चिट्ठी जो है वो लिख दी गई है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से और उनके सहूलतकार लीडर ऑफ दी अपोजिशन से गुजारिश की गई है कि जो कैदी साहब हैं, मरीज जो हैं, वो अपने परदेश से देश तशरीफ ले आए। फिरदौस आशिक अवान ने कहा, खत जारी होते ही लंदन से चीखो पुकार सुनाई दे रही है। चीखो पुकार से जाहिर होता है कि वो लंबे अरसे के लिए गए थे। इखलाकियात का दर्स देने वाले ने भाई के साथ रेस्टोरेंट में इकदार की धज्जियां बिखेरी। इस चिट्ठी के इशू होते ही जो आओ पुकार चीखो पुकार लंदन से सुनाई दी है, तो इससे ये जाहिर होता है कि वो लंबा बिस्तर बांध के गए थे। सोशल मीडिया में फुटेज आई थी, उसी ने बता दिया था कि आप अखलाकी तौर पे कहाँ खड़े हैं, क्योंकि जिस मकसद के लिए आप गए थे वो मकसद आपने पूरा नहीं किया। नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स पर तबसरा करते हुए फिरदौस आशिक अवान ने कहा, मीडिया ने नवाज शरीफ के प्लेटलेट स्टॉक मार्केट की तरह दिखाए। अब तो नून लीग की कुल प्लेटें ही जाम हो चुकी हैं। नवाज शरीफ को डिपोर्ट कराने के लिए हुकूमती खत का जिक्र सुनते ही शहबाज शरीफ बरहम हो गए। हुकूमती इकदाम को नवाज शरीफ के इलाज में रुकावट डालने की कोशिश और उन्हें कत्ल करने के मुतरादिफ करार दे दिया। शाहिद खाकान अब्बासी ने धमकी दी, एक खत क्या 100 खत भी लिख लें, नवाज शरीफ इलाज कराकर ही वापस लौटेंगे। लीगी सदर शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को डिपोर्ट कराने के हुकूमती फैसले को गैर अखलाकी और गैर मंतकी करार दे दिया। अपने बयान में शहबाज शरीफ ने कहा, हुकूमत को खत लिखने का कोई कानूनी इख्तियार नहीं। हुकूमती जल्दबाजी मुजरिमाना और मजमूम इरादों को अयां करती है। इमरान खान सियासी इंतकाम और जाती दुश्मनों में ओछी हरकतें कर रहे हैं। हुकूमती इक़दाम के खिलाफ अदालत से रुजू करेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, हुकूमत नवाज शरीफ के पीछे पड़ी है, 100 खत लिख लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। अदालत से नवाज शरीफ साहब रुजू करेंगे, ये फैसले अदालतों के है। जब इलाज मुकम्मल होगा उसके बाद वापस आएंगे। लीगी रहनुमाओं ने बरतानिया को खत लिखने के हुकूमती इक़दाम को नवाज शरीफ के इलाज में रुकावट डालने की कोशिश और उन्हें कत्ल करने के मुतरादिफ करार दिया है। हुकूमती एक्शन और लीगी रिएक्शन आपने देख लिया, अब कानूनी नुक्ता नज़र भी जान लीजिए। लंदन में मारूफ माहिर कानूनदान बैरिस्टर अमजद मलिक ने बरतानवी हुकूमत को लिखे गए खत को जगहसाई के मुतरादिफ करार दे दिया। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, ऐसे केसेस में किसी शहरी की वापसी का दोनों ममालिक के दरमियान कोई मुआहिदा नहीं। मुझे गवर्नमेंट पाकिस्तान के खत के ऊपर हैरानगी हुई है, क्योंकि ज़ेरे इलाज मरीज को एक कमीशन की रिपोर्टों के जरिए, फिर हाई कोर्ट की जमानत की दरखास्त के नतीजे में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बरतानिया प्राइवेट इलाज के लिए आए हैं और उनका इलाज चल रहा है। और जाहिर है कोई भी एक्सटेंशन या अदालती तोसीह ज़ेरे निगरानी डॉक्टरों की एक्सपर्ट रिपोर्ट्स और जो उनकी आ रहा है उनकी नतीजे में ही एक्सटेंशन होगी। तो इस तरह की प्री मेच्योर खत लिखना, जबकि गवर्नमेंट पाकिस्तान और बरतानिया का कोई मुआहदा नहीं है। फिर दूसरा, वो पहले ही दो मामलात में ऑलरेडी उनको रिजेक्शन हो चुकी है। और तीसरा, ये जग हसाई है कि एक ज़ेरे इलाज मरीज जो है, जब तक डॉक्टर डिस्चार्ज नहीं करेगा और जब तक उसका इलाज हो रहा है, तो अपने आप को एक किस्म का लाफिंग स्टॉक बनाने वाली मामला है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज का कहना है कि नवाज शरीफ की बीमारी पर शुबा करने वाले माजी में उनकी वालिदा की बीमारी पर भी शक करते रहे, लेकिन बाद में उन्हें माफिया मांगना पड़े। कौम से दरख्वास्त है कि वो मियां नवाज शरीफ की सेहतयाबी के लिए दुआ करें। लंदन में 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। जहाँ तक शकूक का ताल्लुक है, सितम ज़रीफ़ी ये है कि मेरी वालिदा साहिबा जो है वो उनकी बीमारी पे भी इसी किस्म के जो है शकूक का इजहार करते रहे, लेकिन पर उसके बाद में खुद ही जो है ना कुछ लोगों ने बल्कि इस पर माजरत भी की, मैं अब क्या जो है ना इस चीज़ में जाऊँ। लेकिन बात यह है कि क्या
आप बतौर मीडिया मियाँ साहब को फॉलो नहीं करते रहे जो है ना अपना उनके अस्पतालों में? क्या उनकी रिपोर्ट्स जो हैं वो सबमिट नहीं होती रहीं? और दूसरी बात ये कि क्या जो है ना हर बीमारी जो है उसका इलाज, उसका हल जो है अस्पताल है? उनका जो है कितना इलाज हुआ है, कितने डॉक्टर्स के पास गए हैं, कौन कौन सी दवाइयाँ जो है बदली गई हैं उनकी, और कौन कौन सा जो है ना उनका इलाज होता रहा है जो है? क्या जो है ना ये चीज़ किसी को जो है आज तक नज़र नहीं आई है? क्या जो है ना आपको जो पुराने नवाज़ शरीफ में और आज के नवाज़ शरीफ में फ़र्क आपको जो है नहीं नज़र आता है? ये इंतहाई सितम ज़रीफ़ी की बातें हैं जो कि बाद में जो है इंसान को ख़ुद अफसोस करना पड़ता है जो है जिन बातों के ऊपर। मैं ये आज भी जो है ना मैं कौम से इस दुआ की दरख्वास्त करूँगा कि अल्लाह ताला जो है उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, उनको अल्लाह ताला दराज़ी उम्र अता फ़रमाए। और बेशुमार मैसेजेस आते हैं, बेशुमार दुआएं मौसूल होती हैं हमारी दोस्तों की जानिब से, कौम की जानिब से। और इस वक्त जो है रह रहे कि इस वक्त एहसास भी जो है ना उजागर हो रहा है, जो कि आपके अपने जो है ना टीवी शोज़ पे हम देखते हैं कि मियाँ साहब को मिस किया जाता है। नवाज शरीफ को मुल्क बदर करने के लिए पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से बरतानिया को लिखे गए खत के हवाले से ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मिला जुला रद्दअमल ज़ाहिर किया है। किसी ने इस इक़दाम को मुल्क के लिए बेहतरीन करार दिया तो किसी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। लंदन में 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए शहरियों ने क्या कहा, ये देखते हैं। देखें जी, नवाज शरीफ को वापस ले जाने का मुझे तो जहाँ तक लगता है कि PTI अपने सपोर्टर को मुतमईन करने के लिए दावा कर रही है, वरना तो माजी में जितने भी इन्होंने दावे और वादे किए वो रेत की दीवार साबित हुए। जितने भी बंदे वहाँ पे जो भी है, चाहे वो पाकिस्तानी अवाम है या लीडर हैं, कोई भी ऐसा कोई काम करता है जो कानून के मुनाफी है, तो उनके लिए वहाँ पे एक ऐसा कानून बनना चाहिए कि वो वहाँ पे जवाब दे के अपने तमाम इल्ज़ामात को जवाब देने के बाद वो वहाँ से निकलें। जो पाकिस्तान गवर्नमेंट कर रही है, मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ को पहले ही वापस इधर नहीं भेजना चाहिए था। अब जो है वो मेडिकल बोर्ड डिसाइड करेगा, और पाकिस्तान और इंग्लैंड का कोई एक्स्ट्रा ट्रेडिशन कोई ऐसी नहीं है कि वो अपने जो बंदे हैं वो एक्सचेंज कर लें। मुल्क पाकिस्तान ऐसा ये फैसला करे तो बहुत अच्छी बात है, आइंदा फिर ऐसा कुछ नहीं करेगा ना, तो ऐसा होना चाहिए, इक़दाम ऐसा होना चाहिए। ऐसे हथकंडों से इंशाल्लाह नवाज शरीफ घबराने वाला लीडर नहीं है। नाज़रीन, कई दहाइयों तक कराची और पाकिस्तान की सियासत में किंग मेकर रहने वाले बानी MQM कंगाल हो गए। लंदन में बैठकर पाकिस्तान में लोगों को दहशतगर्दी पर उकसाने का मुकदमे का दिफा करने के लिए MQM के इंटरनेशनल सेक्रेटेरिएट को फरोख्त पर लगा दिया। 2 माह बाद भी कोई प्रॉपर्टी खरीदने ना पहुंचा। लंदन में MQM का इंटरनेशनल सेक्रेटेरिएट किसी दौर में सियासी और तंजीमी सरगर्मियों का गढ़ था। इस सेक्रेटेरिएट में बैठकर बानी MQM कराची शहर की सियासत की डोरें हिलाया करते थे, और आज नौबत यहाँ तक आन पहुंची है कि वो पाई पाई के मोहताज हो चुके हैं। उनके पास ओल्ड बैली की अदालत में अपने खिलाफ दर्ज मुकदमात लड़ने के लिए पैसे नहीं हैं, इसलिए उन्होंने MQM का इंटरनेशनल सेक्रेटेरिएट फरोख्त करने का इश्तेहार लगा दिया है। मीडिया के मुताबिक इंटरनेशनल सेक्रेटेरिएट को 10 लाख पाउंड में फरोख्त पर लगा दिया गया है। इस सेक्रेटेरिएट में 6 कारें पार्क करने की गुंजाइश है। ये एजवेयर अंडरग्राउंड स्टेशन से चंद कदम के फासले पर वाक़ है। इसमें पैसेंजर लिफ्ट, रिसेप्शन और एयर कंडीशनिंग का निजाम मौजूद है। ये ऑफिस कई हफ्ते से फरोख्त के लिए पेश किया गया है, लेकिन 2 माह का अरसा गुजरने के बावजूद अभी तक किसी खरीदार ने राब्ता नहीं किया। जराये के मुताबिक दर्जनों लोग इस दफ्तर का दौरा कर चुके हैं, लेकिन अभी तक किसी ने खरीदारी पर रजामंदी जाहिर नहीं की। इमारत के बाहर बराए फरोख्त का इश्तेहार भी चस्पा है। एजवायर के 2 मकामी स्टेट एजेंट्स के पास MQM सेक्रेटेरिएट बराए फरोख्त के इश्तेहार भी मौजूद हैं। MQM सेक्रेटेरिएट की मुमकिना फरोख्त की खबर पर पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा शबीर कायम खानी का कहना है, बानी MQM मकाफाते अमल का शिकार हैं। उन्होंने माजी में जो बोया वही काट रहे हैं। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। माहिर कानून बैरिस्टर अमजद मलिक का कहना है कि बरतानिया में इमिग्रेशन पॉइंट सिस्टम में एशियाई लोग भरपूर मुस्तफीद हो सकते हैं। अब सबके लिए बराबर सहूलियात है। ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन अवान से गुफ्तगू में उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। ब्रेग्जिट के बाद ला मुहाला मिलियंस ऑफ पीपल जो है वो यूरोप वापस जाएंगे,
اور وہاں سے لوگ یہاں آئیں گے تو یہاں پہ شارٹیج جو ہے امپلائمنٹ ہوگی، شارٹیج کیٹیگریز ہوں گی جس میں آپ کو ملازمتیں دینی پڑیں گی لوگوں کو باہر سے، کیونکہ آپ یہاں کے اویلیبل جو کموڈٹی ہے اس سے وہ فل نہیں کر سکیں گے، جیسے نرسیں ہیں، ہاسپٹل انڈسٹری ہے، ٹورزم انڈسٹری ہے، آئی ٹی انڈسٹری ہے، سائنس اینڈ ریسرچ ہے. تو یہ گورنمنٹ نے بر وقت اقدام کیا ہے کہ آسٹریلین طرز کا پوائنٹ بیس سسٹم انٹروڈیوس کر رہے ہیں. اس سے جو انڈیا ہے وہ 70 پوائنٹ جو دے رہے ہیں اس سے آلریڈی جو ہے وہ آسان ہو رہا ہے سسٹم، لیکن میرے خیال میں اور بھی آسان کرنا پڑے گا. مثل شارٹیج آکیوپنسی میں یہاں پہ جو ہاسپٹیلٹی انڈسٹری ہے اس میں بہت زیادہ اسکوپ ہے کہ آپ ساؤتھ ایشیا سے لوگوں کو آسانی سے لے کے آ سکیں. جو ٹیمپریری مائیگرینٹ ہیں اس کو وہ تو آتے ہی ہیں یورپ سے، لیکن جو ساؤتھ ایشیا سے جو بڑی جابس ہیں اس کے لیے لوگوں کو لانے کے لیے مزید اقدامات کرنے ہوں گے. اچھا، اب یہ جو ہوم آفس کی نئی پالیسی ہے اس کے مطابق جو ہنر مند افراد ہیں، اسکلڈ پرسن ہیں، ان کو برطانیہ منتقل کرنے کا ایک بڑا واضح پروگرام کا اعلان کیا گیا جس میں پوائنٹ بیس سسٹم بھی ہے. اس سے کس طرح آپ سمجھتے ہیں لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ 70 پوائنٹ انہوں نے رکھے ہیں، اس میں زیادہ تر وہ کر رہے ہیں کوشش کہ جن لوگوں نے پی ایچ ڈی کی ہے ان کو زیادہ نمبر ملیں گے. اچھا، یہ جو یہاں پر یورپی یونین کے جو لوگ یہاں پر موجود ہیں وہ 2020 کی 31 دسمبر 2020 تک جو ہے وہ اپنی یہاں پر اسٹیٹس کے لیے درخواست دے سکتے ہیں. ان کے لیے بھی کوئی پالیسی کا اعلان ہو رہا ہے؟ ان کے لیے باقاعدہ قانون بنے گا نا کہ جو لوگ آلریڈی بریگزٹ سے پہلے یہاں موجود ہیں، ریگولرائز کر لیا ہے یا نہیں کیا ہے، ان کے لیے انہوں نے بڑا آسان سا فون کے اوپر، اینڈرائڈ کے اوپر اور آسان سا انہوں نے طریقہ رکھا ہے کہ آپ اپنے آپ کو رجسٹر کر لیں. یہ تو وہ آپ وکیل کے ذریعے یا سٹیزن ایڈوائس بیورو کے ذریعے اپنے آپ کو رجسٹر کر لیں کہ ہم نے بریگزٹ کے بعد یہاں رہنا ہے، تاکہ وہ ان کے گورنمنٹ کے ڈیٹا میں ہوں. لیکن ان کے لیے شارٹ ٹرم، لانگ ٹرم اور نیشنلٹی کے لیے پالیسی بنے گی کہ وہ جب تک یہاں رہیں گے اگر کوالیفائڈ ہیں پرانے قانون کے تحت تو وہ 5 سال پورے کر کے پرماننٹ ریزیڈنسی اختیار کر سکیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل اور سابق چیئرمین سینٹ سید نیر حسین بخاری کا برمنگھم پہنچنے پر جیالوں نے والہانہ استقبال کیا. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ چور کا شور مچانے والے ناتجربہ کار بری طرح ناکام ہو چکے. مزید احوال عابد قاسمی کی رپورٹ میں دیکھیے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل اور سابق چیئرمین سینٹ سید نیر حسین بخاری کے برمنگھم پہنچنے پر جیالوں نے ان کا بھرپور والہانہ استقبال کیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نیر بخاری نے کہا کہ موجودہ اہل حکومت تمام پارٹیوں سے سیاسی انتقام لے رہی ہے اور ان کی تمام تر توجہ کرپٹ اور چور کہہ کر عوام کو بیوقوف بنانے پر مرکوز ہے. برمنگھم ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد پی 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 برطانیہ کے عہدیداران کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کے دوران کہا کہ حکومت کا 2020 کا ریونیو ٹارگٹ 5.5 خرب تھا اور وہ اب اسے کم کر کے 5.2 خرب پر لے آئے ہیں. پاکستان کی صورتحال جو سب سے ورسٹ ہے وہ اکانومی کی ہے اور اس کے بعد پھر لا اینڈ آرڈر کی بات ہوتی ہے. پرائمریلی انہوں نے جو بجٹ دیا 2020 کا، اس میں ان کا جو ریونیوز ٹارگٹ ہے وہ 5.5 ٹریلین تھا. الٹیمیٹلی اس کو ریڈیوس کرنا پڑا اور پھر اس کو بعد 5.2 پہ لے کے آئے. ابھی وہ جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق ریونیو کی ڈیفیسٹ ہے اور یہ ٹارگٹ اچیو نہیں کر پائیں گے. اس موقع پر پیپلز پارٹی کے عہدیداروں اور جیالوں نے سید نیر حسین بخاری کے برطانیہ دورے کو پارٹی کے مستقبل کے لیے اہم سنگ میل قرار دیا. ان کو نہ تو حکومت چلانے کا آتا ہے، سوائے ایک نعرہ لگاتے ہیں میں چوروں کو نہیں چھوڑوں گا، ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑوں. سارے تو اپنے پروں کے نیچے بٹھائے ہوئے ہیں، سارے تو اس نے ساتھ بٹھائے ہوئے ہیں. پتہ نہیں نعرہ لگا کے کس کو یہ دھوکہ دینا چاہتا ہے. اور لوگ اب اس کے تنگ آ چکے ہیں اس کے اس نعرے سے، اور لوگ تو اب اس حکومت سے نجات بھی چاہتے ہیں. جیالوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ برطانیہ کی سرزمین سے جس طرح محترمہ شہید بے نظیر بھٹو نے تحریک شروع کی تھی، اسی طرح چیئرمین پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی کال پر لبیک کہتے ہوئے جوک در جوک شریک ہوں گے. رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم. ناٹنگم میں ایسے کمیونٹی سینٹر کی تعمیر کے لیے فنڈ ریزنگ کا انعقاد کیا گیا جس میں مذہبی پروگرامز، ہیلتھ، فوڈ اور دیگر سرگرمیوں کا اہتمام کیا جا سکے. شہزاد ارمان رپورٹ کریں گے. برطانیہ کے شہر ناٹنگم میں ایک فنڈ ریزنگ ڈنر کا اہتمام کیا گیا جس میں مختلف کمیونٹیز کے لوگوں نے بھرپور شرکت کر کے دل کھول کر فنڈز دیے. پروگرام کے اختتام تک 1 لاکھ پاؤنڈز کے عطیات لوگوں نے جمع کروائے. Now there's 2 riwayas in the Sunan of the Jami' of Imam Tirmidhi. One is Hilaqat al-Dhikr.
92 न्यूज से बात करते हुए शुरका ने कहा कि ये एक अच्छे मकसद के लिए कदम उठाया गया है और हम इस कार्य खैर में इनके साथ भरपूर तावन करेंगे। हम शुक्रिया अदा करते हैं उन तमाम अहबाब का जो इस फंड में शिरकत की, दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको इसका सिला अता फरमाए। 1 लाख पौंड जो है ना उन्होंने चंदा दिया। We need the centre. We're looking forward to inshallah providing services for the community. It's going to be education. It's going to be inshallah musalla. We're going to have health, well-being, education there as well. चेयरमैन एजुकेशन सेंटर हाजी अनवर ने प्रोग्राम में शरीक तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि हम इस कम्युनिटी सेंटर के क़याम के अमल को जल्द से जल्द मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। स्कॉटिश एशियन फॉर इंडिपेंडेंट के ज़ेर एहतमाम गुज़श्ता इंतखाबात में भरपूर कामयाबी पर मकामी हॉल में परवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें फर्स्ट मिनिस्टर निकोला स्टर्जन ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। तफसीलात शाहिद मीर की इस रिपोर्ट में। स्कॉटलैंड में गुज़श्ता बरतानिया के आम और सबसे बड़े इंतखाबात में स्कॉटिश नेशनल पार्टी की कामयाबी पर पाकिस्तानी और एशियन कम्युनिटी की सबसे बड़ी सियासी तंजीम स्कॉटिश इंडिपेंडेंट्स फॉर एशियन ने एक पुरवकार तकरीब मुकामी हॉल में मुनक्कद की, जिसमें फर्स्ट मिनिस्टर निकोला स्टर्जन समेत मेंबरान स्कॉटिश पार्लियामेंट केथ ब्राउन, हमजा यूसुफ, एलिसन, स्टीवर्ट मैकडोनाल्ड ने भी खसूसी शिरकत की। तंजीम के सदर चौधरी मजीद ने खिताब करते हुए कहा कि वो दिन दूर नहीं जब स्कॉटलैंड आज़ाद होगा और आज़ादी के इस सफर में पाकिस्तानी, कश्मीरी और एशियन अफराद खसूसी किरदार अदा करेंगे। स्कॉटिश नेशनल पार्टी के पाकिस्तानी रहनुमाओं शाहिद फारूक, मियां इरशाद समेत दीगर का कहना था कि आइंदा इलेक्शन में पाकिस्तानी अफराद को ज्यादा तादाद में पार्टी के टिकट्स दिए जाएंगे, जिससे पार्लियामेंट में एशियन बाशिंदों की नुमाइंदगी वाज़ेह होगी। मेरा ये मानना है कि जो यंगस्टर है हमारे, उन्हें आगे आना चाहिए, उन्हें पार्लियामेंट में हिस्सा लेना चाहिए। फर्स्ट मिनिस्टर निकोला स्टर्जन ने कहा, हम कश्मीर में होने वाले मजालम की मजम्मत करते हैं और कश्मीरियों के हक खुद इरादियत की मुकम्मल हमायत करते हैं। निकोला स्टर्जन ने 92 न्यूज से बात करते हुए कहा कि SNP मरहूम चौधरी बशीर की खिदमात को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। It's a fantastic event. Scots Asians for Independence is a really valued part of the SNP and plays a big role in Scotland and has contributed to the SNP's success, and this is an opportunity to celebrate that, so I'm delighted to be here. तकरीब के बाद फर्स्ट मिनिस्टर शुरकाए महफिल में घुल मिल गईं, हर टेबल पर जाकर तस्वीर बनाई। I'm the qualities officer for the Young Scots for Independence. To come to an event like this, to see a mix of people, it's just been absolutely brilliant. It just inspires us. What more we need to do to increase representation of all. फंक्शन बहुत अच्छा रहा, बहुत कामयाब रहा, कसीर तादाद ने उसमें शिरकत की। Amazingly organised. It was a really enjoyable night, and it's just wonderful to recognise the success of the party. You know, it was an amazing achievement to get 80% of the vote. And it just really indicates how close we are to independence. And if we harness like all the energy that's here tonight and all the people that want independence, especially youngsters हैं एशियन कम्युनिटी के अंदर से, वो आए स्कूल से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, हम उनको फुल ओपन आर्म से वेलकम करेंगे। ये जो फंक्शन था, ये जो हाल में जनरल इलेक्शन हुआ है, वो जो SNP ने ह्यूज लैंडस्लाइड किया, उसी की कड़ी है। तो साफ़ी जो है स्कॉटलैंड के ज़ेर इत्माम ये फंक्शन हुआ और माशाल्लाह आपने जैसे का देखा कि ये फंक्शन बिल्कुल गचागच भरा हुआ था। There has to be more Muslims, more Asians, more ethnic minorities in the parliament. Tonight was particularly nice. There was a great feeling, and I loved the question and answer session. Seeing, particularly the young people that are involved in the organisation, saying it's about time we had some action and not just good words. And then our First Minister to endorse that. निकोला स्टर्जन ने पार्टी की कामयाबी की खुशी में केक भी काटा। निकोला स्टर्जन और उनकी दूसरी क़यादत ने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने यहाँ पे शिरकत की और निकोला स्टर्जन का यही कहना था। एक तो उन्होंने दो बातें अहम की, एक उन्होंने ये कहा कि कश्मीर के हवाले से हम जो खुद हक़ खुद इरादियत है कश्मीर के लोगों को वो दिया जाए। दूसरा उन्होंने कहा वो दिन दूर नहीं जब स्कॉटलैंड भी आज़ाद होगा। शाहिद मीर अपने साथी रिपोर्टर खालिद परवेज़ के साथ 92 न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। जामिया अलविया बोल्टन में मौलाना साबिर अली साबिर की सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से लिखी गई किताब की तकरीबन रुनुमाई हुई, जिसमें बरतानिया भर से उलमाए कराम और कम्युनिटी अरकान ने शिरकत की। तफसीलात नुमाइंदा 92 न्यूज़ राजा वाजिद की इस रिपोर्ट में।
برطانیہ میں نوجوان نسل کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے متعارف کرانے کے لیے مولانا مفتی محمد صابر علی صابر کی کتاب مٹھی برابر داڑھی واجب ہے کی تقریب رونمائی جامعہ الویہ بولٹن میں ہوئی۔ بابرکت تقریب میں برطانیہ بھر سے بڑی تعداد میں علماء کرام کے علاوہ پاکستانی کمیونٹی اور بچے بھی شریک ہوئے۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز قاری شبیر حسین نے تلاوت کلام پاک سے کیا۔ تلاوت کلام پاک کے بعد علامہ محمد اظہر اور حافظ زبیر نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نعت کے پھول نچھاور کیے۔ کی نظامت کے فرائض حافظ مولانا محمد طیب علی نے نبھائے اور خوبصورت لفظوں اور جملوں کے ساتھ تقریب کو آگے بڑھاتے رہے۔ تقریب کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے علامہ مفتی مولانا محمد انصر قادری کا کہنا تھا کہ مولانا مفتی محمد صابر علی صابر کی یہ کاوش انتہائی قابل تعریف ہے۔ میری قسمت کی قسم اٹھائیں سگان بغداد، میری قسمت کی قسم اٹھائیں سگان بغداد، ہند میں رہ کر بھی دیتا رہوں پہراتے۔ حضرت نے انگلستان کی سرزمین پہ رہ کر یہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر پہرا ہے، اور یہ پہرا ایسا ہے کہ جس کے بارے میں یہ کہا جائے کہ یہ بڑے بڑے اعمال سے بہتر ہے۔ مفسر قرآن مولانا قاری محمد طیب نقشبندی نے اپنے خطاب میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت پر روشنی ڈالی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی داڑھی کے لمبائی سے بھی کچھ کاٹتے تھے، چوڑائی سے بھی کچھ کاٹتے تھے، تو ان دونوں حدیثوں کو کیسے جمع کیا جا سکتا ہے؟ تو میں نے جتنے محدثین کا نام لیا ہے، امام ابن حمام، امام بدر الدین آئینی، امام ملا علی قاری، شیخ عبدالحق محدث دل رحمۃ اللہ تعالی علیہ، دیگر محدثین نے ان حدیثوں کو ایک دوسرے کے ساتھ منطبق کرنے کے لیے، ان میں تطبیق دینے کے لیے یہی لکھا ہے، اور یہی ساری چیزیں مولانا صاحب نے لکھی ہے کہ یہ سارے محدثین فرما رہے ہیں کہ یہ جو حکم ہو رہا ہے داڑھی رکھو یہ قبضے کے لیے ہو رہا ہے، اور جو کاٹنے کے بارے میں حدیث میں آیا ہے وہ قبضے سے زیادہ کاٹنے کے بارے میں۔ مفتی محمد اسلم، مفتی محمد نصیر اللہ، مولانا محمد عمر حیات قادری، مولانا ساجد الہاشمی، حافظ مولانا محمد رفیق طاہر نے بھی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہونے کی فضیلت اور برکت سے آگاہ کیا۔ We follow the fashion of the time، ٹھیک ہے، اگر فیشن ہے نا تو ہم اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں۔ So if the entire town of Bolton kept a beard, all the men had beards, you would last a week and you'd say everybody in Bolton has got a beard, therefore I must have one. آج کل یونیورسٹی میں ٹرینڈ چل رہا ہے، a lot of youngsters are keeping beards as fashion. اگر اسلام میں you keep it as a fashion, it will not help you, not in this world and not in the hereafter. لیکن اگر مدینہ کی طرف رخ کر کے داڑھی رکھیں گے نا تو it will help you in this world and the hereafter. اس موقع پر 92 نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے شرکائے تقریب کا کہنا تھا کہ یہ کتاب بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اس کتاب کی اشد ضرورت تھی، اور یہ کتاب اہل اسلام پر بہت بڑا احسان ہے۔ تقریب رونمائی جو حضرت علامہ مولانا صابر علی صاحب نے نبی پاک کی سنت کے احیاء کے لیے ایک بہت خوبصورت کتاب تصنیف کی ہے، اور تاکہ ملت کے اسلامیہ کے اندر اور بالخصوص UK کے نوجوان کو اس طرف راغب کیا جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سیرت ہی میں اصل اسلام ہے۔ نہایت ہی اہم کتاب ہے اور اس کی ضرورت تھی، چونکہ اس مسئلے میں لوگ کنفیوز تھے کہ داڑھی شریف جو ہے وہ کتنی رکھنی ضروری ہے۔ انہوں نے یہ کتاب لکھ کر اہل اسلام پر، اہل سنت پر، اہل حق پر بہت بڑا احسان کیا ہے، اور اس کتاب نے ابطال باطل کیا ہے، اور اس کتاب کی وجہ سے احقاق حق ہوگا، اہل حق کی آنکھیں اس سے ٹھنڈی ہوں گی۔ میرے برادر مکرم علامہ محمد صابر علی صاحب نے وجوب القبضہ فی مقدار اللحیہ کے عنوان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ داڑھی شریف کے حوالے سے بڑی محققانہ مدلل کتاب لکھی ہے۔ کتاب کے مصنف مولانا مفتی محمد صابر علی صابر کا 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بڑی دیر سے ان کی یہ خواہش تھی کہ اس طرح کی کتاب لکھی جائے۔ حضور علیہ السلام کا فرمان ہے، جس بندے نے میری کسی سنت کو اس وقت زندہ کیا جب لوگ اس پر عمل کرنا چھوڑ چکے تھے، تو اللہ اس کو اس کے بدلے میں 100 شہید کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اس حدیث پاک کے پیش نظر میں نے اس کتاب کو لکھا ہے۔ اللہ گواہ ہے، نہ میرا مقصد تعریف کو سمیٹنا ہے، نہ کوئی منافع کمانا ہے، نہ کسی سے واہ واہ کروانا ہے، بس رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی خدمت اور حضور کی حدیث کی
خدمت کے لیے یہ محنت میں نے کی ہے. شرکا کا کہنا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سیرت طیبہ پر عمل کرنے میں ہی دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، 92 نیوز بولٹن. برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں کی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر شدید تنقید. مسلمانوں کے قتل عام کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے کہا مودی نے نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا کا امن داؤ پر لگا دیا ہے. ناٹنگم سے شہزادہ ارمان کی یہ رپورٹ. Last few months now we have seen that this oppression and tyranny has been worsened in the areas in India, in particular in Delhi. We send a heartfelt message to humanity really to have a look at this issue and to consider whether the killing, whether the oppression of innocent Muslims is justified from a human point of view. And for میں اور اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ہدایت نہیں دے رہا تو ان کو نسل و نابود کرے. انڈیا والے جو کچھ کر رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، جیسا کچھ بھی کر رہے ہیں کہ مسجد شہید کر رہے ہیں، بہت غلط کر رہے ہیں. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ہم کو جس حد تک جانا پڑے ہم جائیں گے. My question is to United Nations, what are you doing? Are you just asleep? You just want to stay asleep because they're Muslims? وہ سیکولر کرتا ہے، لیکن جو یہ مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، جو بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ جو دہلی کے اندر ہوا ہے، تو یہ ان کی یہ سیکولرزم کدھر گئی ہے؟ وہ پاکستان کی طرف سے اور پاکستانی عوام کی طرف سے وارننگ ہے کہ پلیز مسلمانوں کے ساتھ ایسے نہ کریں. یہ نہ ہو کہ سارا پاکستان اکٹھا ہو جائے اور مودی کے لیے بچنا مشکل ہو جائے. مسجدوں کو جلایا جا رہا ہے، تو یہ مہذب دنیا کو چاہیے کہ تھوڑی آواز اٹھائیں اور ان کو روکیں اس کام سے. جو مودی ہے یہ اس نے انڈیا کی اتنی تباہی کی ہے کہ کسی بھی نہ مسجد چھوڑی ہے نہ اس چھوڑیا کشمیریوں نے اتنا ظلم کیا. ہمارے کتنے اصل ریلیٹیو ہے وہ انہوں نے کوئی ٹیلی فون نہ، ان کوئی تعلق نہیں، کوئی گل نہیں، بات نہیں. شہریوں نے اقوام متحدہ اور عالمی میڈیا کو بھی کڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ بھارت میں مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے اور ان کی داد رسی کرنے والا کوئی نہیں. شہزاد ارمان، 92 نیوز، ناٹنگہم. معروف برطانوی اردو اخبار کی 17ویں سالگرہ کے موقع پر پاکستان اچیومنٹ ایوارڈ انٹرنیشنل کی سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں 92 نیوز ٹیم کو بہترین کمیونٹی کوریج پر ایوارڈ سے نوازا گیا. بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ دیکھیے. لندن کے مقامی ہوٹل میں برطانوی اردو اخبار کی سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں لندن، مانچسٹر، برمنگھم، اسکاٹ لینڈ اور گرد و نواح سے سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی. برطانیہ میں کامیابی سے اشاعت کے 17 سال مکمل ہونے پر اردو اخبار کے پبلشر آصف سلیم مٹھا نے مہمانان گرامی سابق وفاقی وزیر عابد شیر علی، مشتاق لاشاری، بیرسٹر امجد ملک، راجہ محمد عادل OBE، سابق میئر برنٹ ارشد محمود ڈار، کونسلر کاشف سمیت تمام حاضرین کو خوش آمدید کہا. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں اردو اخبار کو پذیرائی ملتے 17 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، مگر آج بھی اس کی مقبولیت میں کمی نہیں آئی، جس پر وہ پاکستانی کمیونٹی کے شکر گزار ہیں. 17 سال سے یہ ایک فری نیوز پیپر ہے جو اس ملک کے اندر انہوں نے 17 سال پہلے شروع کیا تھا. یہ بڑی خدمت کی بات ہے، بڑی بات ہے کہ ایک نیوز پیپر کو آپ مفت سب کو دیتے ہیں. یہ جہاں بھی میں جاتا ہوں ان کا نیوز پیپر پڑھا ہوا ہوتا ہے، اور مرزا صاحب کی یہ بڑی کاوش ہے اور ان کی ٹیم کی یہ بڑی کاوش ہے، اور ان کا نیوز پیپر جو ہے وہ اسٹرینتھ سے اسٹرینتھ جا رہا ہے. تقریب میں ہر سال کی طرح اس بار بھی برطانیہ بھر سے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیات کی نمایاں خدمات کے اعتراف میں ایوارڈ دیے گئے. تقریب میں اس وقت دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی جب سابق وزیر عابد شیر علی سے ایک سماجی شخصیت نے ایوارڈ وصول کرنے سے انکار کر دیا. تاہم عابد شیر علی نے اس موقع پر بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے دیار غیر میں پاکستانیوں کو تحمل اور اتحاد سے رہنے کا مشورہ دیا. پاکستانی کمیونٹی یہاں پہ یونائٹڈ ہے، یہاں پہ نان پولیٹیکل بیس پر یہ اس طرح کے فنکشن آرگنائز کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی خوشائند بات ہے، اور میں دعا گوں اور اپنی پاکستان کمیونٹی کے لیے اسی طرح اللہ تعالیٰ ان کو ہنستا بستا رکھے اور خوشیاں دے. تقریب میں ملی نغموں اور پاکستانی علاقائی میوزک سے حاضرین کو محظوظ کرنے کے لیے معروف مقامی گلوکار SK1 اور سہیل سلامت نے سر بکھیر کر تقریب کو 4 چاند لگا دیے. میں جموں و کشمیر میں جاری مسلسل بھارتی بربریت اور مسلمانوں پر ظلم و ستم کی ظالمانہ داستان رقم کرنے پر مودی سرکار کی مذمت کی گئی اور جموں و کشمیر میں کشمیریوں کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا. ہالینڈ سے اسپیشل پروگرام کے لیے آیا ہوں، اور جیسے یہ کہ پاکستان اچیومنٹ ایوارڈ، اور اتنا اچھا لگا کیونکہ غیر سیاسی یہ پروگرام ہے، اور ہم اوورسیز پاکستانی جو ہیں جو یہاں رہ رہے ہیں، ہمارا مختلف پارٹیوں سے تعلق ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں آپس میں ایسی گیٹ ٹوگیدر کی ضرورت ہے. کہ بڑا اچھا لگا کہ KGC کو ہم اس میں لے کے جا رہے ہیں، پراپرٹیز کو. وجہ یہ کہ اتنا اچھے طریقے سے پاکستانی کمیونٹیز کا یہاں پہ جو
ملنا ہے اور جوٹنا ہے، اور ان کا جو یہاں پہ میں نے دیکھا ڈسپلن اور آپس میں محبت، اٹس فن، اٹس بہت اچھا لگا، مزہ آیا دیکھ کے۔ تقریب کے اختتام پر 17ویں ایوارڈ تقریب اور سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور ملی نغمے پیش کیے گئے۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ایک بریک۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ سعودی عرب میں مکتبہ دارالسلام کی جانب سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مؤذن الشیخ ڈاکٹر ایاد احمد الشکری کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ ریاض سے عمیر علی رپورٹ کریں گے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مؤذن الشیخ ڈاکٹر ایاد احمد الشکری کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے الشیخ ڈاکٹر ایاد احمد الشکری نے کہا کہ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ پر زندگی گزارنا ضروری ہے۔ پھر ہم سب اس کے لیے اپنی پلکیں بچھاتے ہیں، اپنے راستے جو ہے اس کے لیے ہم کہتے ہیں آئیں شیخ، ہم آپ کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مؤذن کا مزید کہنا تھا کہ دین کی تعلیم حاصل کر کے معاشرے کی اصلاح کو بھی یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے اذان کی اہمیت اور غزوہ احد کے حوالے سے بھی خطاب کیا۔ رسول اللہ كان معه مجموعة 10 من 6 من الأنصار و4 من المهاجرين دخلوا في جبل أحد وهم يسيرون وإذا بالمشركين يعرفون أن الرسول في وسط هذه المجموعة فاصبحوا يلحقون برسول الله صلی اللہ علیہ وسلم۔ مکتبہ دارالاسلام کے مدیر عبد المالک مجاہد نے اس موقع پر کہا کہ پاکستانیوں کے دل الحرمین الشریفین کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ پوری قوم مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام اور مؤذن کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ تقریب کے آخر میں پاکستان کی سلامتی اور استحکام کے لیے دعائیں بھی مانگی گئیں۔ عمیر علی 92 نیوز ریاض سعودی عربیہ۔ اس نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔